अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जानेंगे ज़बानों के बारे में। बहुत सारे लोगों को आपने सुना होगा, कोई कुछ ज़बान बोलता है, कोई कुछ ज़बान बोलता है, और आज तो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो बोली जाने वाली ज़बान है वो इंग्लिश है, दूसरे नंबर पे अरबिक है। और इस तरह ये इन तमाम ज़बानों में ऐसी बहुत सारी ज़बानें हैं जो आज बोली जाती हैं, लेकिन हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आखिर ये जानेंगे आज कि तमाम ज़बानों में कौन सी ज़बान ऐसी है जो सबसे अफजल है। फिर उसके बाद जानेंगे आखिर जन्नत में कौन सी ज़बान बोली जाएगी। ऐसी बहुत सारी बातों को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। तो आइए जानते हैं कि आखिर दुनिया में तमाम ज़बानों में सबसे अफजल आखिर कौन सी ज़बान है। तो उसका जवाब है कि तमाम ज़बानों में सबसे अफजल जो ज़बान है वो अरबी ज़बान है। फिर उसके बाद सवाल है कि जन्नत में आखिर कौन सी ज़बान बोली जाएगी। तो उसका जवाब है कि अरबी ज़बान बोली जाएगी। जन्नत में तो दूर की बात, इंसान जैसे ही मरता है मरते ही उसकी ज़बान अरबी हो जाती है, और कब्र में या आलम अरवा या फिर वो आलम बरज़ख में जहाँ कहीं भी उसको सवाब या अज़ाब हो रहा होता है, उन जगहों में उसकी जो ज़बान होती है मरने के फ़ौरन बाद ही वो अरबी हो जाती है। फिर अगर वो अल्लाह को मानने वाला हो या ना मानने वाला हो, दोनों ही सूरत में उसकी ज़बान अरबी हो जाती है। वो जो भी बोलता है वो अरबी में ही बोलता है। फिर उसके बाद सवाल है कि आखिर जन्नत में आखिर कौन सी ज़बान बोली जाएगी। जैसे कि आपने जाना कि अरबी ज़बान ही बोली जाएगी। फिर आगे सवाल है कि कितने अम्बिया की ज़बान ऐसी है जो कि अरबी थी, यानी कितने नबी अरबी ज़बान बोलते थे। तो उसका जवाब है कि 5 नबी ऐसे थे जो अरबी ज़बान बोलते थे। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, और आखिर में हमारे नबी हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान भी अरबी ही थी। फिर उसके बाद सवाल है कि क्या कब्र में मुनकर नकीर का सवाल आखिर किस ज़बान में होगा। तो उसका जवाब है कि सुरियानी ज़बान में होगा। बाज़ लोगों ने कहा कि अरबी ज़बान में होगा। यानी इंसान और जो राजे जो कौल है वो यही है कि इंसान का जो हिसाब किताब होगा मरने के फ़ौरन बाद वो अरबी ज़बान में ही होगा। फिर उसके बाद सवाल है कि आखिर मुर्दे किस ज़बान में जवाब देंगे। तो उसका जवाब है कि जिस सुरियानी ज़बान में या अरबी ज़बान में। जैसे कि मैंने अभी ज़िक्र किया कि अरबी ज़बान या सुरियानी ज़बान हो जाएगी, लेकिन राजे जो कौल है वो अरबी ज़बान है, तो जो मुर्दे हैं वो भी अरबी ज़बान में ही जवाब देंगे। फिर उसके बाद सवाल है कि अरबी ज़बान की इब्तिदा आखिर किससे हुई। तो उसका जवाब है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही हुई है अरबी की ज़बान, क्योंकि वो जन्नत में अरबी बोलते थे। ज़मीन पर तशरीफ़ लाने के बाद भी वो सुरियानी, ज़मीन पर तशरीफ़ लाने के बाद वो सुरियानी बोलने लगे। फिर जब तौबा उनकी कबूल हो गई उसके बाद फिर से वो अरबी ज़बान उनकी हो गई। अगरचे आम तौर पर मशहूर ये है कि अरबी ज़बान हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से ज़ाहिर हुई, और उन्होंने ही ये ज़बान जुरहुम और उनके भाई कतूरा से सीखी, क्योंकि ये हज़रात भी अरबी बोलते थे। लेकिन ज़्यादा राजे कौल यही है कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ही ज़बान थी जो तौबा कबूल होने के बाद फिर से उनकी अरबी ज़बान हो गई थी। फिर उसके बाद सवाल है कि सुरियानी ज़बान की इब्तिदा आखिर किससे हुई। तो उसका जवाब है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही सुरियानी ज़बान की भी इब्तिदा हुई है। आपकी और आपकी औलाद और अक्सर अम्बिया किराम की जो ज़बान है वो सुरियानी ही थी। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को तमाम चीज़ों के नाम सुरियानी ज़बान ही में सिखाए थे ताकि फ़रिश्ते समझ ना सकें। फिर उसके बाद सवाल है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को कितनी ज़बानों का इल्म दिया था। तो उसका जवाब है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तकरीबन 7 लाख ज़बानों का इल्म दिया था। 7 लाख ज़बानों का इल्म हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मौजूद था। जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में फरमाया, वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम को तमाम के तमाम अस्मा का इल्म दे दिया। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तकरीबन 7 लाख ज़बानों का इल्म हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दिया था। यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तमाम की तमाम ज़बानें जानते थे। मसलन
عربی، فارسی، رومی، سریانی، یونانی وغیرہ سب زبانیں حضرت آدم علیہ السلام جانتے تھے۔ پھر اس کے بعد سوال ہے کہ طوفان نوح کے بعد پھر عربی زبان کی ابتدا کن سے ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام بن نوح کی اولاد سے اللہ تعالیٰ کے الہام سے اس زبان کو ایجاد کیا، انہی سے اس کی ابتدا ہوئی۔ پھر سوال ہے کہ عبرانی زبان کی ابتدا آخر کس سے ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے عبرانی زبان کی ابتدا ہوئی تھی۔ واقعہ یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان پہلے سریانی تھی، لیکن جب آپ نمرود کی شر کی وجہ سے بحکم الہی دریائے فرات پار کر کے ملک شام تشریف لائے تو نمرود نے حضرت کی تلاش میں سپاہی بھیج دیے کہ جو شخص بھی سریانی زبان میں کلام کرتا ہوا ملے اسے گرفتار کر لے۔ جب نمرود کے آدمی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے تو قدرت الہی سے آپ کی زبان بدل گئی اور آپ سریانی کے بجائے عبرانی بولنے لگے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ آپ عبرانی بول رہے ہیں تو کوئی تعرض نہ کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس زبان کی تعلیم چونکہ دریائے فرات عبور کرنے کے بعد ہوئی تھی، اس لیے اس زبان کو عبرانی کہتے ہیں۔ پھر سوال ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام آخر کتنی زبان جانتے تھے؟ تو اس کا جواب ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام پوری 3600 زبانیں جانتے تھے، یعنی 3600 زبان حضرت یوسف علیہ السلام اکیلے جانتے تھے، جن میں 900 زمین کی، 900 آسمان کی، 900 پرندوں کی اور 900 کیڑے مکوڑوں کی زبانیں حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے۔ پھر اس کے بعد سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آخر کس زبان میں کلام فرمایا؟ تو اس کا جواب ہے کہ پہلے تو تمام زبانوں میں کلام فرمایا، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا میرے مولا میں ان زبانوں کو نہیں سمجھتا، تب اللہ رب العزت نے ان کی زبان میں کلام فرمایا جو ان کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان تھی۔ پھر سوال ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے آخر کتنے کلمات سماعت فرمائے؟ تو اس کا جواب ہے کہ 1200 کلمات، اور اپنے ہمہ تن گوشت ہو کر بدن کے ہر رونگٹے سے یہ کلمات سماعت فرمائے۔ پھر اس کے بعد سوال ہے کہ فارسی زبان کی ابتدا کس سے ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے پر پوتے فارس بن عامور بن یافس بن نوح علیہ السلام سے اس کی ابتدا ہوئی۔ پھر اس کے بعد فارسی زبان آج تک قائم ہے۔ تو ایک بات یہاں پر اور ذہن نشی کرتے چلے کہ طوفان نوح کے بعد آپ کی اولاد میں 72 زبانیں بولی جاتی تھیں۔ پھر سوال ہے کہ آخر اردو زبان کی ابتدا آخر کب سے ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے کہ اردو زبان کی جو ابتدا ہے وہ 1027 عیسوی یعنی تقریباً 1000 سال پہلے ہی ہو گئی تھی، لاہور میں پیدا ہوئی۔ قدیم پنجابی زبان اس کی ماں ہے۔ بعضوں نے کہا کہ 1100 عیسوی سے ہوئی۔ اصل میں اردو کی جو ابتدا ہے وہ ہندوستان کے مختلف جگہوں سے ہوئی، دلی، لکھنؤ، لاہور، ایسے جتنے بھی ادبی اور تعلیمی جگہیں تھی وہاں سے اردو کی ابتدا ہوئی۔ لیکن جو پروان چڑھی ہے وہ دکن میں یہ پروان چڑھی ہے اور کافی وہاں پر یہ بولی جانے لگی۔ اس کے بعد پھر یہ نارتھ انڈیا آئی اور یہاں پر ہر چہار جانب اس میں شعر و شاعری کیا جانے لگا، اس میں اپنے جو حالات ہیں ان کو بیان کیا جانے لگا اور اس طرح اردو پورے چہار جانب پھیل گئی۔ اس کے بعد سوال ہے کہ آخر ہندی زبان کی ابتدا آخر کب ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے کہ ہندی زبان کی ابتدا ابھی نئی زبان ہی ہے، تقریباً 350-400 سال پہلے کی ہی یہ زبان ہے، اس کے پہلے ہندی زبان نہیں تھی۔ ہاں سنسکرت زبان ہندوستان کی جو بہت پرانی زبان ہے، اردو، فارسی اور عربی، ہندوستان میں اردو اور فارسی کے آنے سے پہلے ہی یہاں پہ سنسکرت بولی جاتی تھی، اور ہندی ابھی 300-350 سال پہلے کی ہے، لیکن سنسکرت ہندوستان میں بہت سالوں سے، کئی ہزار سال سے بولی جا رہی تھی۔ تو یہ تاریخ ہے زبانوں کی جو آپ نے ابھی سنی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اس کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔